وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الأمين الحبيب الكريم الصلاة تمام كل زبان خاموش نہ رہے ما شاء الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى مبارک اہل ایمان کو کہ ختم المرسلین آئے مبارک اہل ایمان کو کہ ختم المرسلین صد مبارک بانی دین مبین آئے گناہگاروں نہ گھبراؤ شفیع المذنبین آئے مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے مبارک ہر جہاں کو رحمت للعالمین آئے ماشاءاللہ بدل حمد و صلاۃ صدر محفل آل نبی اولاد علی پرورتائے آغوش ولایت صاحبزادہ والا شان محترم المقام عزت مآب حضرت قبلہ پیر سید محمد یاسر عرفات شاہ صاحب دامت برکاتکم العالیہ فاضل جلیل برادر محترم حضرت علامہ مولانا محمد الیاس علوی صاحب زید شرف و کمر علی میزبان محترم محترم المقام جناب قاری حافظ محمد ظہیر احمد صاحب گولڑوی انتہائی عزت اور احترام دے لائق حضرات علماء کرام محترم برادران اسلام بزرگو دوستو نوجوان بھائیو عزیزو الحمدللہ اتشیر میں اللہ تعالیٰ دے خوبصورت محترم المقام حضرت علامہ مولانا محمد عرفان سہیل ادری صاحب اسی سارے اللہ تعالیٰ دے گھر دے اندر اپنے کریم آقا و مولا سب پڑھیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ دے اندر اپنیاں محبتاں اپنیاں عقیدتاں اپنے پیار اپنے تحفے پیش کرن واسطے جمع ہوئے ہاں
मैं सलाम और मुबारकबाद अर्ज करना मोहतरम कारी मोहम्मद जहीर साहब आप दे नमाजी अहले महल्ला मस्जिदी इंतजामिया जिन्हें बड़ी माफ़त नाल हुजूर दी महफिल सजाई और तुसी लोग अपने काम का छोड़ के हुजूर दी महफिल पाक अंदर हाजिर होए हो अल्लाह ताला सब नु हर कदम ते अजरे अजीमत आप फरमाए अल्लाह ताला सब नु हुजूर दे जिक्र दे सदके दारैन दियां इज्जतां और सआदतां आता फरमाए और इस मस्जिद दे इंतजामिया कमेटी दे रुकन मोहतरम अल मकाम हाजी गुलाम असगर साहिब उन्हें तो मैंने हुक्म फरमाया गया एक्सीडेंट होया दुआ करो अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए और अल्लाह हुजूर की सारी उम्मत दे बीमारा नू सेहत कामला अता फरमाए। बरादराने ग्रामी कदर बिला तमहीन अर्ज करा डेढ़ महीना हो चलिया है मेरे और तुहाडे आका की आमद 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 दे जिक्र चर्चे जारी ने और मेरे आका दे मिलाद दे जिक्र दे नूर दे नाल सिर्फ कोठली पीरा पिन्नणवाल तहसील पिंड आदम खान जिला जेलम ही नहीं अल्लाह दी सारी धरती जग मगा रही है। बुजुर्ग भी तशरीफ फरमाने अकबरो मिन का सिन्नन अक्सरो मिन का तजर्बा जितनी उम्र बाली होवे इतना तजर्बा ज्यादा होंदा इन्हों का तजर्बा होगा लेकिन मैं भी पढ़िया भी है आजमाया भी है हजरत आदम अलैहिस्सलाम को लेके आज ताई और कियामत तक न इतना जिक्र किसे दा होया है न होगा जितना जिक्र जहरा दे बाबा जान दा हो रहा है। बाबा जी दुनिया अंदर बड़े बड़े बादशाह आए बड़े बड़े शहनशाह आए दानिशवर आए नामवर लोग आए सरमायादार मालदार ठेकेदार पैसे वाले बड़े बड़े नाम वाले सहगन जरदारी लगारी फना फना आए आज उन्हां दा नाम भी खत्म हो गया कबरां दा निशान भी खत्म हो गया आज उन्हां दा खानदान भी खत्म हो गया लेकिन मेरे ते तेरे सोने आका नूं दुनिया ते आया 1450 साल हो गए ने आज भी मुहम्मद दा नाम भी जिंदा है साडे आका दा कुरान भी जिंदा है। उन्होंने जरा हजूर दा नाम भी मेरे आका का कुरान भी और मेरे हजूर का इस्लाम भी जिंदा है। अल्लाह ने कुरान पाक अंदर एक उसूल बयान फरमाया अल्लाह फरमाते ने वला असर इन्नल इंसान लफी खुसर फरमाया कसम है जमाने की इंसान घाटे अंदर है इंसान खसारे अंदर है नुकसान अंदर है असल दुनिया की जिंदगी अंदर देख रहे हैं प्रैक्टिकल जो जो वक्त अगे जाता है ना बंदे की उम्र कम होती है वक्त अगे जाता है बंदे की ताकत कम होती है वक्त अगे जाता है बंदे की शोहरत कम होती है दौलत कम होती है मशहूरी कम होती है कोटली पीरा मानो वक्त के नाल नाल कायनात की हर शय घट रही है वाहिद तेरे मेरे आका का मिला देना जेड़ा लम्मा बलम्मा बढ़ रहा है। बोलो यार हर साल गुलामा दे खर्चे गुलामा दियां मोहब्बतां गुलामा दियां सजावटां तरक्की कर रही ने ना कभी गौर कीता है कायनात की हर शय कम हो रही है घाटे अंदर जा रही है हजूर दा मीलाद मेरे आका का चर्चा बुलंद होता जा रहा इसकी वजह क्या इसकी असल वजह है अल्लाह का अपने हबीब के नाल वादा है सुनिया वलल आखिरा तो खैरुल लका मिनल उला मेरे सोने वंद हाथ पकड़े वाले वक्त गुजरन नाल नाल कायनात की हर शय पीछे जावेगी
بلند کر دے آپ ایمان نال دسو جتا زیتر بلند خدا کرے السلام علیکم.